أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. عزیز بچو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج جو ہمارا ٹاپک رہے گا وہ ٹرائنگلز یعنی مسلز کی رقبہ کے متعلق ہوگا، یعنی ہم مثلث کا رقبہ کیسے نکالیں گے، ان کا رقبہ نکالنے کے لیے ہم کون سی فارمولا استعمال کریں گے، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ مثلث کا رقبہ جو ہے اس کے بھی مختلف فارمولاز ہوتے ہیں. اگر ہمیں بیس اور پرپنڈیکولر ڈسٹنس کسی مثلث کا دیا ہوا ہوگا تو ہم ایسے مثلث کا رقبہ ون ہاف آف بیس انٹو آلٹیچوڈ کے فارمولے کو استعمال میں لا کر نکال سکتے ہیں. ایسے بھی مثلث ہوتے ہیں جن کے تینوں سائڈز دیے ہوتے ہیں، ایسی صورت میں ہم ہیروز فارمولا کا سہارا لے کر اس قسم کے مثلث کا رقبہ نکال سکتے ہیں. ہیروز فارمولا جو ہے وہ ہے ایریا آف ٹرائنگل از اکول ٹو انڈر روٹ آف ایس انٹو ایس مائنس اے ملٹیپلائڈ بائی ایس مائنس بی انٹو ایس مائنس سی، وائر ایس از اکول ٹو اے پلس بی پلس سی بائی ٹو. مگر یہاں پہ جو ہمیں فارمولا استعمال میں لانی ہے وہ ہے ون ہاف آف بیس انٹو آلٹیچوڈ. چونکہ کوشچن نمبر دو ایکسرسائز 11.2 کے جتنے بھی پارٹس ہیں ان سب پارٹس میں ہم یہی فارمولا استعمال کر کے ان مسلس کا رقبہ نکال سکتے ہیں. چلو میں کوشچن نمبر ٹو شروع کرنے جا رہا ہوں. آپ دھیان رکھیں اس ویڈیو کی طرف تاکہ آپ کو ٹھیک طرح سے یہ کوشچن سمجھ میں آئیں گے. یعنی پہلا پارٹ جو ہے پارٹ اے، یہ مثلث اس انداز میں اس نے دی ہے. یہاں پہ جو یہ ایسے ہے 4 سینٹی میٹر اور یہ جو ہے یہ 5 سینٹی میٹر ہے. ایک چیز آپ کو ذہن میں رکھنا ہے کہ جس وٹیکس سے اپوزٹ سائڈ پر یہ پرپنڈیکولر ڈسٹنس ڈالی جاتی ہے، اس اپوزٹ سائڈ کو ہم بیس کہتے ہیں، اور یہ پرپنڈیکولر ڈسٹنس جو ہے اس کو ہم آلٹیچوڈ بھی کہتے ہیں اور پرپنڈیکولر ڈسٹنس بھی کہتے ہیں. اگر یہاں سے یہ ہوتا تو یہ جو یہ اپوزٹ سائڈ یہ بیس بن جاتا. اگر یہاں سے یہ پرپنڈیکولر ڈسٹنس ڈالی جاتی ہے تو یہ اس کا جو اس وٹیکس کا جو یہ اپوزٹ سائڈ یہی بیس کا کام کرتی.
एरिया ऑफ ट्राइंगल इज इक्वल टू 1/2 बेस एंड हाइट कहें या आल्टीट्यूड कहें, ए एल टी। हियर बेस बी इज इक्वल टू 4 सेंटीमीटर, आल्टीट्यूड या परपेंडिकुलर डिस्टेंस या हाइट इसको हम कहते हैं आल्टीट्यूड इज इक्वल 5 सेंटीमीटर। देयरफॉर एरिया ऑफ ट्रायंगल इज इक्वल टू 1/2 बेस इज 4 मल्टीप्लाई बाय आल्टीट्यूड इज 5 इज इक्वल टू 2 1s are 2, 2 2s are 4। तो यहाँ पे अब क्या रह गया, 1 मल्टीप्लाइड बाय 2 मल्टीप्लाइड बाय 5 डिवाइड बाय 1, 1 बाय 1, दैट इज 1 इज इक्वल टू 2 इज इक्वल टू 5 2s are 10, 10 1s are 10 सेंटीमीटर स्क्वायर या स्क्वायर सेंटीमीटर। इस पहले पार्ट का जवाब आया है, यानी पहले पार्ट का जो कुल रकबा है वो है 10 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब जो ये तीसरा पार्ट है, पार्ट बी जो है, ये इसी अंदाज और इसी तरह का है, बिल्कुल इसी जैसे है जिससे मैंने कहा कि अब यहाँ यहाँ इस वर्टेक्स इसने ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस डाली जाती है तो ये बनता है, ये अपोजिट साइड जो ये इस वर्टेक्स से ये बनेगा अब बेस और ये रहेगा आल्टीट्यूड। एक और ट्रायंगल जिसको हम राइट एंगल्ड ट्रायंगल कहते, यह ऐसी स्थिति दी है, राइट एंगल ट्रायंगल, ये साइड जो ये 3 सेंटीमीटर है और ये जो है ये वाला साइड ये 4 सेंटीमीटर है। यहाँ पे बेस डिसाइड या आल्टीट्यूड डिसाइड करना कोई ज़्यादा मानी नहीं रखता है। अगर आप इसको ये बेस लेंगे तो ये आल्टीट्यूड रहेगा, ठीक, ओके। अगर आप इसको बेस मानेंगे तो ये आल्टीट्यूड का काम करेगा। चाहे आप ये लाइन सेगमेंट देखें, ये लाइन सेगमेंट देखें, ये दोनों के दोनों लाइन सेगमेंट्स आपस में 90 डिग्री पर ये इंटरसेक्ट करते हैं, लिहाजा ये परपेंडिकुलर जब काम करेगा ये बेस काम करेगा। जब ये वाला साइड परपेंडिकुलर मान लेंगे तो ये बेस का काम करेगा। एरिया ऑफ ट्रायंगल इज इक्वल टू 1/2 ऑफ बेस मल्टीप्लाइड बाय आल्टीट्यूड। अब आपकी मर्जी किसको बेस लेंगे, 1/2 मल्टीप्लाइड बाय 4 मल्टीप्लाइड बाय 3 इज इक्वल टू 2 1s are 2, 2 2s are 4 1 मल्टीप्लाइड बाय 2 मल्टीप्लाइड बाय 3 डिवाइड बाय 1, ये 1 जो 1/1 जो है ये 1 होगा, 3 2s are 6, 6 सेंटीमीटर स्क्वायर इस पार्ट सेकंड का कुल रकबा है। अब जो तीसरा पार्ट है दैट इज एन ऑब्टूज एंगल्ड ट्रायंगल, डी पार्ट जो ये ऑब्टूज एंगल्ड ट्रायंगल है, इसने ये ट्रायंगल ऐसे बनाई है। ये जो है ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस मैंने यहाँ पे डाली है, ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस जो है 2 सेंटीमीटर, ये जो है ये 3 सेंटीमीटर। एरिया ऑफ ट्रायंगल एरिया ऑफ ट्राइंगल इज इक्वल टू 1/2 ऑफ 2 बेस मल्टीप्लाइड बाई आल्टीट्यूड। 1/2 ऑफ 2 बेस इज 3
मल्टीप्लाई बाय ऑल्टीट्यूड इज टू, टू एंड टू कैंसल, यहाँ पे 3 सेंटीमीटर, यानी पार्ट 3 का जो कुल रकबा है वो है 3 सेंटीमीटर स्क्वायर। मुझे उम्मीद है आपने ये तीनों के तीनों क्वेश्चंस आपने ठीक तरह से समझ लिए होंगे, तीनों पार्ट समझ लिए होंगे। उम्मीद है कि आप घर में ऐसे क्वेश्चंस की खुद प्रैक्टिस करें, खुद कुछ असाइनमेंट्स लें, फिर उन पर काम करें, ताकि आपको ऐसे क्वेश्चंस को समझने में कोई दिक्कत न रहे। थैंक्स सो मच। अस्सलाम वालेकुम।